बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मैमुना हुसैन प्रोग्राम बदलता ज़माना में नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज प्रोग्राम के आगाज करने से पहले मैं आज आपको वजीर आजम इमरान खान साहब की पार्लियामेंट से खताब की एक तकरीर दिखाना चाहूंगी। आइए पहले वो देखते हैं, फिर मैं आपसे बात करूंगी। देखें, एक करप्ट आदमी, दुनिया में साबित किया हुआ करप्ट आदमी आसिफ जरदारी, दुनिया में उसके ऊपर लिखा हुआ है कि मिस्टर 10%, मजमून लिखे हुए हैं, फिल्में बनी हुई हैं उसके ऊपर। और उस मुल्क में लोग कहें जी एक जरदारी सब पे भारी, क्या कि वो रिश्वत देता है इसलिए सब पे भारी हो गया? क्या ये है हमारा मुल्क? दूसरी तरफ देखें, दूसरी तरफ यहां बैठे हुए हमारा लीडर नवाज शरीफ। और नवाज शरीफ एक डाकू, मुल्क को 30 साल से लूट के मुल्क से बाहर भागा हुआ है, झूठ बोल के बाहर भागा हुआ है। सारे मुल्क के सामने हमें कैबिनेट में हमने 6 घंटे में बताया जी उसको ये भी बीमारी है, उसको ये भी बीमारी है, उसको ये भी बीमारी है, वो शायद वो जहाज पे भी ना चढ़ सके, वो शायद मर जाएगा। शीरीन के आंसू आ गए कैबिनेट में, और शीरीन के आंसू आने आसान काम नहीं है स्पीकर साहब। तो हमने उसको वहां जैसे वो जहाज पे चढ़ा, जैसे वहां गया, वो एकदम ही तब्दील। और आज वहां जाके तकरीरें कर रहा है, वहां बैठ के स्कीमें कर रहा है, वहां बैठ के प्लानिंग करके जी उसे इतना पैसा दो, उधर इधर पैसा खिलाओ। सारी इनकी एक कोशिश है। जी, आपने तकरीर सुनी और वजीर आजम इमरान खान साहब ये बात कह रहे हैं कि ये मिस्टर 10% है, इसके ऊपर मजमून भी लिखे गए। और साबका वजीर आजम नवाज शरीफ साहब के बारे में भी कहा कि कैसे वो रो रो के बाहर चले गए। अब सवाल ये पैदा होता है, मैं ये वजीर आजम इमरान खान साहब को ये बात कहती हूँ कि हम आपकी हर बात पे यकीन करते हैं, हम आपकी बात को बिल्कुल डिनाई नहीं करते। जी बिल्कुल, ये करप्शन इन्होंने की, ये करप्शन के बेताज बादशाह हैं। मगर सवाल ये पैदा होता है कि इनकी करप्शन पकड़नी किसने है? आप माशाल्लाह बरसरे इक्तदार हैं, आप पावर में हैं, काम तो आपका बनता है। अवाम खुद आपकी तरफ से बहुत ज्यादा सवालिया नजरों से देखती रही, मगर पीछे वक्त कम है। अब अवाम की उम्मीदें भी टूट चुकी हैं आपकी तरफ से। अब आपने बहुत सारे मजीद लोग जो कि करप्शन की मद में पकड़े, जिनमें हमजा शहबाज का नाम, शाहद खाकान आबासी, साद रफीक, शहबाज शरीफ साहब, एहसन इकबाल साहब, ये वो नाम है जिनको पकड़ा गया। और इनको पकड़ने के बाद जब ये जमानतों से बाहर आ गए तो इससे क्या साबित होता है? जाहिर बात है कि वो साबित नहीं आप कर सके, उनसे कोई रिकवरी नहीं आप कर सके, बल्कि उल्टा ये लोग अपने हलकों में मजीद मजबूत आपने कर दिए हैं कि ये लोग हमदर्दी हासिल कर चुके हैं कि इमरान खान साहब जो अल्फाज कहते थे वो सच नहीं थे। वो तो कुछ हासिल ही नहीं कर सके इनसे, ना कोई रिकवरी हुई। मजा उस बात में था इमरान खान साहब कि आप इनसे रिकवरी करते और हुकूमती खजाने में वो डालते ताकि अवाम के ऊपर बोझ कम होता और हमारा खजाना जो है वो भी भरता। लेकिन यहाँ कुछ दिखाई नहीं दिया। अवाम को इस वक्त कोई कंसर्न नहीं है। बार बार वही तकारीर सुनाई जाती हैं, वही बातें कही जाती हैं, और वही तकारीर और अल्फाजों की रद्दोबदल से आप दोबारा अवाम से खिताब करते हैं। मगर हमारा यही सवाल है, अब तो ये उम्मीद भी टूट गई है कि आपने इन लोगों को बिल्कुल छोड़ दिया, बल्कि वो मजीद मजबूत होके हुक्मरानी करने के लिए आए हुए हैं। आपको ओपोजिशन की करप्शन तो नजर आती है, मैं यहाँ याद दिलाती चलूं। इसके अलावा सबसे सरफहरिस्त नाम मरियम नवाज का कि आपने उनसे क्या रिकवर किया। ये वो बातें हैं कि जो आप नहीं कर सके। और मैं यहाँ पे मजीद याद दिलाती चलूं कि इमरान खान साहब जरा अपनी छतरी के नीचे भी नजर डालिए कि आप देखें कि अभी रिसेंट जो स्कैंडल है, मैं सिर्फ चंद एक की बात करूंगी, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी, जिसमें BRT, मालम जब्बा, रिंग रोड, चीनी स्कैंडल
آٹا سکینڈل، یہ وہ سکینڈل ہیں جن کے اوپر آپ نے نوٹس تو لیا مگر ان سے نہ تو آپ نے کوئی چیز ریکور کی، اور چینی سکینڈل میں اربوں روپے کا ٹیکہ عوام کو لگایا مگر کوئی آپ نے ایکشن نہیں لیا۔ اگر آپ کانٹ چھانٹ کرتے ہیں تو آپ کی آدھی کابینہ جو ہے وہ نااہل ہو جاتی ہے۔ جس قسم کی کرپشن انہوں نے کی ہے ان کا احتساب کس نے کرنا ہے؟ یہاں اس طرف بھی نظر دوڑائیے۔ ابھی چند روز پہلے آپ کے ایک وزیر نے بیان دیا کہ اگر 3 روپے کی گولی جو ہے وہ 7 روپے میں ہو جاتی ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ عمران خان صاحب کیوں نہیں فرق پڑتا؟ ہماری 80% 90% آبادی جو ہے وہ بہت غربت میں رہ رہی ہے۔ ہمارا ملک اگر غریب ہے تو وہ عام عوام کس طرح سے اپنی میڈیسن لے گی؟ اس وقت 30 روپے کی گولی 90 روپے میں مل رہی ہے، اور اگر 100 روپے کی گولی 300 روپے میں مل رہی ہے تو یہ وہ میڈیسن کے 300 گنا اس میں اضافہ ہوا ہے۔ کرونا کے گھبلے ایک طرف ہے، اس کا احتساب کس نے کرنا ہے؟ آپ اپنے بھی ارد گرد وزیروں مشیروں کا احتساب کریں تو میرے خیال میں بہتر ہوگا۔ ان تمام چیزوں کے بعد میں اپنے تمام پروگرام دیکھنے والوں کو ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کی نظر کرنا چاہوں گی کہ ایک علاقے میں ایک کھاتے پیتے گھر کی بچی کی شادی تھی، اور اس کی شادی پہ گھر والوں نے، ظاہری بات ہے بیٹیوں کی شادی میں جہیز تو بنتا ہی ہے، اور انہوں نے ہر طرح کی ضروریات زندگی انہوں نے اکٹھی کی اپنی بچی کے جہیز کے لیے، قیمتی ساز و سامان اور زیور اکٹھا کیا۔ تو کیا کہ علاقے کے چوروں کو پتا چل گیا، کہ یہاں پہ یہ جناب کھاتے پیتے گھر کے لوگ ہیں تو انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے، تو وہ اسی رات ایک ٹرک لے کے آ جاتے ہیں۔ سارے گھر والوں کو ایک کمرے میں بند کر دیا، اور بند کرنے کے بعد جو سامان بچی کا تھا وہ سارا ٹرک میں لوڈ کر لیا۔ لوڈ کرنے کے بعد 500 روپیہ ایک ڈاکو نے نکالا اپنی جیب سے اور بچی کو سلامی دے دی۔ وہ سلامی دینے کے بعد وہ سارا سامان لے کے چلے گئے۔ اب اگلے دن پولیس کو جب پتا چلا کہ جناب ان کے گھر میں ڈکیتی ہوئی ہے تو پولیس کو گھر والے میں سے کوئی بھی رپورٹ لکھوانے کے لیے تیار ہی نہ ہوا۔ اب مزے کی بات، ان میں سے ایک پولیس والے نے پوچھا کہ آپ کے اتنا بڑا یہاں پہ ڈاکہ پڑا ہے اور آپ ہمیں رپورٹ نہیں لکھوا رہے؟ تو گھر والوں میں سے ایک بندہ اٹھا جو سب سے جس کی بات مانی جاتی تھی، معزز بندہ، وہ کہتا جی یہ اصل میں نا ڈاکو سامان تو لے گئے ہیں لیکن بندے بڑے اچھے تھے، ہماری بیٹی کو نا سلامی دے گئے۔ اب یہ کرپشن کی بات میں جو کر رہی ہوں، اس وقت صورتحال وہی ہے کہ کرپشن کے اوپر کوئی ان کا وزیر مشیر یا کابینہ کا بندہ بول نہیں رہا۔ وہ کیوں نہیں بول رہا کہ ان کو سلامی ملی ہوئی ہے؟ یہ وہ سلامی ہے جو کہ اس ہر دور میں ہر اقتدار میں دیتے ہیں اور سب لوگ خاموش رہتے ہیں، اور 4 سال 5 سال خاموشی سے ملک کو لوٹتے ہیں اور عوام کو خون کے آنسو رلاتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اب بار بار جو باتیں کہی جاتی ہیں، عوام یہ باتیں سن کے تنگ آ چکی ہے۔ اب عوام کو ریزلٹس چاہیے، عوام کو ریلیف چاہیے۔ اگر صورتحال جوں کی تو ہی رہے گی، وزیر مشیر سلامیاں ہی لیتے رہیں گے تو عوام اس سے بھی بدحالی کا شکار ہو جائے گی۔ اپنا فیڈ بیک اپنے کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔